अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मोबाइल के इस दौर ने लोगों से इतना दूर कर दिया है कि आज के दौर में कोई अपने दोस्तों से मिलने के लिए, रिश्तेदारों से मिलने के लिए परहेज़ करता है। कोई किसी के घर नहीं जाता, कोई किसी से बात नहीं करता। जैसे पहले महफ़िल जुड़ती थी, लोग एक दूसरे से मिलते थे ईद के दिन पर। अब कोई किसी से मिलने के लिए किसी के पास टाइम नहीं है। दोस्तों, अगर किसी के पास किसी से मिलने के लिए टाइम नहीं है तो इसका मतलब नहीं है कि हम अपने माँ बाप को, अपने वालिदैन को भूल जाएं। आज के दौर में लोगों ने अपने आप को इतना बिज़ी कर लिया है कि माँ बाप से भी बहाना बनाते हैं कि मेरे पास ये काम है, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। मैं उन लड़कों और लड़कियों से गुजारिश करता हूँ कि आपके माँ बाप ने आपको बड़े लाडो प्यार से पाला है, बहुत ही ज़्यादा आपको सारी तकलीफ़ें झेल के 9 माह पेट में रख के बाप सऊदी दुबई जाके किसी तरह से आपके हर ज़रूरत को पूरी करता है। आप किसी लायक नहीं होते, आपको उस लायक बनाता है शायद ताकि समाज में आपको सब अच्छा कहें। पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, हर ज़रूरियात पूरी करते हैं। और उसके बाद दोस्तों, इसके पीछे 2 रीज़न मैं मानता हूँ। पहला रीज़न दोस्तों ये है कि जैसे जब शादी हो जाती है तो जब हमारे घर कोई लड़की आती है बहू बन के, तो उसके बाद उस लड़की का फ़र्ज़ बनता है कि जैसे वो अपनी रियल माँ को रियल माँ समझती है, उसी तरह अपनी सास को माँ समझे, और अपने बाप को रियल बाप जो उसका होता है वो अपने ससुर को रियल बाप समझे, तो कभी झगड़े नहीं होंगे। लेकिन ऐसा होता नहीं है। शादी से पहले भाई और भाई में बड़ी दोस्ती होती है। शादी बाद जैसे भी उसकी वाइफ आती है तो भाई भाई में रिश्ते गड़बड़ होने लगते हैं, माँ से झगड़े होने लगते हैं। और उसके बाद नतीजा क्या होता है कि बेटा अपनी माँ को छोड़कर घर से बाहर चला जाता है, माँ को तनहा करके। जिसके घर में 4-5 बच्चे हैं उसमें माँ को तो पता नहीं चलता है, लेकिन जिसके घर में सिर्फ 1-2 बच्चे होंगे उसकी माँ के दिल पर क्या बीतती होगी, माँ क्या सोचती होगी, वो तो उस वक्त की उसकी हालत जानते हो कि माँ के अपना कि उसके दिल पर क्या बीतती होगी। दूसरा रीज़न दोस्तों मैं ये मानता हूँ कि आजकल के दौर में जब बच्चे पैदा होते हैं दोस्तों, तो माँ क्या करती हैं कि अपना बच्चों को अपना दूध नहीं पिलाती। वो मार्केट से जो लैक्टोजिन और नेस्टोजिन का दूध जो आता है वो पिलाना शुरू कर देती हैं। डॉक्टर भी हरामखोर इतने बेगैरत कमीने होते हैं कि पहले वाले डॉक्टर जो थे वो बताते थे कि 6 माह तक अपनी माँ अपने बेटे को अपना दूध पिलाए, बच्चे को अपने दूध पिलाए तो बच्चा तंदुरुस्त होता है, उसके दिल में मोहब्बत होती है। लेकिन आज का दौर क्या हो गया है कि डॉक्टर का सीधे बोल देगा ये दूध पिलाओगे तो बच्चा सेहतमंद रहेगा, तो नहीं। और इसको ये नहीं पता होगा कि माँ से ज़्यादा ताकतवर दूध किसी चीज़ का नहीं होता। 6 माह तक उसको उसका दूध पीना चाहिए ताकि बच्चे को माँ की कदर और माँ की परवरिश के बारे में उसको धीरे धीरे याद रहे। और नाफरमानी के माँ के साथ जो माँ बाप को लोग भूलते जा रहे हैं, जो माँ बाप से जो औलादें दूर होती जा रही हैं, इसके 2 सबसे बड़े रीज़न हैं। यही है कि एक तो रीज़न ये है कि हम जो अपने बच्चे को सिखाते हैं वही बच्चे हमारे साथ करते हैं। तो अगर एक माँ अपने बच्चे को अपना रियल दूध पिलाएगी तो इंशाअल्लाह उसकी बच्चे के दिल से कभी मोहब्बत नहीं ख़त्म होगी। और अगर नकली दूध पिलाएगी अपने आप को मतलब वो क्या नाम है, अपनी बॉडी मेंटेन करने के लिए, अपने खूबसूरत बनने के लिए अपने बच्चे को मतलब बाटली का दूध देती हैं, और उसके बाद वो बच्चे बाद में चल के क्या होता है कि 10 साल के 12 साल की उम्र में उनको पता ही नहीं होता है कि माँ क्या होती है, बाप क्या होते हैं, वो भूल जाते हैं। तो दोस्तों ये बहुत बड़ा बहुत सीरियस टॉपिक है। आपको अगर मजाक लगता होगा तो मजाक मत करिएगा, लेकिन ये बहुत बड़ा बहुत सीरियस टॉपिक है। दूसरा वही है कि आप अगर लड़की अगर किसी के घर जाती है तो जिस तरह माँ को अपनी रियल माँ समझती है तो अपनी सास को भी रियल से समझ के अगर खिदमत करे तो शायद आज ये नतीजा ना निकले। मैंने पूरी दुनिया 3-4 देश मैंने कंट्री में मैंने सरवाइव किया है, गया है। तो दोस्तों मैंने वहाँ पे यहाँ तक देखा है कि कहीं पर भी मतलब मैंने ये नहीं देखा कि कोई माँ का बहुत बड़ा रुतबा किसी ने कहीं पे किया होगा। कहीं पे कोई वो नहीं है। लोग माँ को भूलते जा रहे हैं, रिश्ते से दूर होते जा रहे हैं, और उनके दिल में माँ की मोहब्बत का कुछ एकदम मतलब समझ लीजिए कि 0/0 हो रहा है। समाज इतना ख़राब होता जा रहा है, तो उस समाज को हम बनाएंगे। तो मैं लड़कियों से गुजारिश करता हूँ कि आप पढ़ी लिखी हैं, आपको उनके बारे में बताया जाता है कि माँ का दूध जो होता है वो कितना अहम होता है, तो आपकी भी शादी होगी। आप ज़रूर इस बातों पर अमल करना, इसको लाजिम लोगों के सामने या मतलब जितना हो सके इसको शेयर करके लोगों को बताना। ये बहुत बड़ा मसला है दोस्तों, बहुत बड़ा मसला है। ये जो मार्केट में नेस्टोजिन वाला दूध आके जो परवरिश में कमी करवाया है, जो मोहब्बत में कमी करवाया है, सब इसी की देन है। शायद ये बात अभी तक किसी ने सोचा नहीं होगा, लेकिन आप ज़रूर सोचना। समझ गए ना। और माँ बाप की खिदमत करो। माँ बाप
جن کے پاس ماں ہے، جن کے پاس باپ ہے، وہ تو سمجھ لیجئے کہ بہت بڑا نصیب والا ہے، اس کو ماں باپ کی قدر نہیں ہوتی ہے۔ لیکن جن کے پاس یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں، جن کے پاس ایک چیزیں ہوتی ہے ایک چیز نہیں ہوتی، ان کے دلوں سے جا کے پوچھو، باپ جنت کا دروازہ ہے تو ماں جنت ہے۔ تو سوچ لو کہ اگر دروازہ نہیں کھلے گا تو آپ اندر نہیں جا سکتے، سمجھ رہے نا؟ تو ماں کی خدمت کریے، ماں کو اپنا دوست بنائیے، ماں سے آپ ساری باتیں شیئر کریے، باپ کو اپنا دوست سمجھیے، ماں کی خدمت کرو، باپ کی خدمت کرو، ان کی پیر دابو، ان کے سر پہ تیل رکھو، ان کی ضروریات پوری کرو، ان کی خوشیوں میں شامل ہو۔ جس طرح ماں نے آپ کو آپ کی خوشی پوری کی ہے بچپن سے لے کر بڑے تک، اسی طرح آپ کا فرض بھی بنتا ہے جب ماں اور باپ بوڑھے ہوتے ہیں، عمر ڈھلتی ہے تو وہ بھی ایک بچے کے مانند ہو جاتے ہیں، تو ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کی ان ضروریات کو پورے کریں، گھر سے الگ نہ ہوں۔ دوستوں، میں نہیں جانتا کہ میرے سے بڑا بھی کوئی یہاں پہ اس وقت اپنی ماں کو ماننے والا ہوگا۔ میرے باپ کا انتقال ہوئے 20 سال ہو گئے، اور 20 سال سے آج کی ڈیٹ تک میں 18 لوگوں کی فیملی دیکھتا ہوں۔ میں بہت ذمہ دار انسان ہوں، میں اپنے گھر والوں کو بہت عزیز سمجھتا ہوں اور بہت زیادہ خدمت کرتا ہوں اپنی ماں کی۔ میری ماں مجھ سے ناراض ہوتی ہے تو میں 100 بار معافی مانگتا ہوں، میں سوچتا ہوں کہ 100 بار ناراض ہو میں دن رات معافی مانگوں، تو میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ میری ماں مجھ سے خوش رہتی ہے۔ اور میرا نام پوری سدھار میں 2-4 گاؤں میں لوگ کہتے ہیں کہ ایک ناصر ہے جو اپنی ماں کی اتنی خدمت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہر ماں کو ایسا بیٹا نصیب کرے۔ تو میں آپ سے بھی کہتا ہوں، ویڈیو بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ ویڈیو کیوں بنایا ہے؟ صرف آپ لوگ کے لیے بنایا کہ ان سب چیزوں پر کوئی توجہ نہیں دیتا، سب کو گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کی پڑی ہے، کوئی کسی کو ماں کو گالی دے رہا ہے، کوئی کسی کی بہن کو گالی دے رہا ہے۔ اگر ریئل میں یہ ماں کا دودھ پیے ہوتے، اگر ریئل میں ماں نے ان کو اپنے دودھ پلا کے پالا ہوتا تو یہ چینل پہ آ کے کسی کی ماں بہن کی گالی نہیں دیتے۔ یہ جتنے ہیں یہاں پہ کوئی بھی جتنے ہیں نا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ 90% جتنے ہیں یہ سب باٹل کی دودھ پینے والے لوگ ہیں جو گالیاں دیتے ہیں، ورنہ گالی کیسے نکلتی ہے منہ سے مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا۔ ان کی زبان سے گالیاں کیسے نکلتی ہیں لوگوں کے لیے وہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا۔ کوئی کسی کی ماں کو گالی کیسے دیتا ہے، کوئی کسی کے، حالانکہ اس کے خود کی اپنی بہن ہوتی ہے۔ وہ خود سوچے کہ جو دوسروں کی بہن کے بارے میں وہ بولتا ہے، اگر اس کی بہن کے ساتھ کوئی ایسا کرے یا اس کی ماں کے ساتھ کوئی ایسا کرے تو کیا ہوگا۔ لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ یہ سب چیزیں لوگ سوچتے نہیں ہیں، سب کو اپنی اپنی پڑی ہے، لیکن ہم کو غور کرنا پڑے گا، ہم کو ان کے بارے میں سوچنا پڑے گا، کیونکہ اسی سماج کا حصہ بنیں گے۔ جو آج ہم کیے ہیں وہ کل ہمارے سامنے آئے گا، جو آج ہم کریں گے کل ہمارے ساتھ ہوگا۔ ہر چیز کا بدل ہے۔ آپ کے ہاتھ میں گھاؤ لگتی ہے، آپ کا انگوٹھا کٹتا ہے تو یہ مت سمجھیے کہ یہ ایسے ہی لگا ہے، یہ کوئی غلط کام کیے ہوں گے تو ہی آپ کے ہاتھوں میں درد ہوا ہوگا، تو بھی آپ کو تکلیف اللہ تعالیٰ نے دی ہے۔ ہر چیز کا بدل اسی وقت اللہ تعالیٰ دکھاتے ہیں، لیکن ہم دماغ میں نہیں رکھتے یہ بات۔ تو دوستوں، میں لڑکیوں سے بھی گزارش کرتا ہوں، لڑکوں سے گزارش کرتا ہوں کہ صرف ماں باپ، کسی کو نہ دیکھو، بوڑھے ماں باپ کی خدمت کرو۔ ماں بہت تکلیفوں سے پالتی ہے، ماں کی آنسو، ایک قطرہ آنسو سمندر کے دریا کے برابر ہے۔ دوستوں، اتنی بڑی دریا اپنے لیے نہیں بناؤ کہ قیامت کے دن جا کے ہم کو ماں کیا نام ہے اللہ کے سامنے ہم مطلب ایک تو گناہ گار، دن رات ہم لوگ گناہ کرتے ہیں، دن رات ہم گناہ میں شریک ہوتے ہیں۔ کم سے کم اپنی دنیا سے جائیں تو کم سے کم ہمارے ماں باپ ہم سے راضی ہوں تو سمجھ لیجیے آدھی جنت ہم لوگ کو مل گئی۔ آپ اس پر ضرور خیال کرنا، اس پر ضرور پر رد عمل اپنا جاری رکھنا، اور یہ بات لوگوں سے بیان کرنا، یہ بات لوگوں کو بتاتے رہنا کہ ماں کیا ہے، باپ کیا ہے، کہانی بتاؤ، کہانی پڑھاؤ، دن رات اپنے دماغ میں ایک سمجھ لیجیے نا ناول بنا لو، ایک اسٹوری بنا لو کہ اپنے بچوں کو، اپنے مستقبل میں اپنے لوگوں کو ان چیزوں پر ہم فوکس کریں گے، انشاءاللہ آپ ہمیشہ کامیاب رہیں گے۔